Sir, as per your directions or Ministry of IT guidelines, हमने सर ये वेबसाइट सर इनिशियली हमने डेवलप की जिसमें मोस्ट ऑथेंटिक एंड अपफ्रंट हमने डिटेल क्रिटिकल डिटेल्स सर हमने इस पर नीचे मेंशन की है जिसपे ग्लोबली ये सारों को व्यूएबल होगी. अगर किसी ने कोई भी इंफॉर्मेशन लेनी है तो ही कैन व्यू द क्रिटिकल इंफॉर्मेशन एंड ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन फ्रॉम द अपफ्रंट ऑफ दिस वेबसाइट. सो सर मैं एज पर योर डायरेक्शन में आपको स्ट्रेट डैशबोर्ड पे ले जाता हूँ जो आपकी रिक्वायरमेंट है. तो उस पर सर ये हमने डैशबोर्ड से बनाया. इस पर यू कैन सी ऑन द लेफ्ट साइड देयर आर ऑल द डैमेजेस जो हो चुके हैं एंड ऑन दैट डैमेजेस ऑन द मिडल वी हैव प्लॉटेड दीज डैमेजेस एज a heat wave on the Pakistan map, and then on the right hand side we have the disbursement of जिस पे आपका खास emphasizes है कि जो आपने पैसे डिस्पर्स करने हैं उसको आपने मॉनिटर करना है उसकी ट्रांसपेरेंसी. वो ऑन द राइट साइड सर ये सर ऑन द लेफ्ट साइड आप देख सकते हैं कि आप डेथ क्रॉप्स और हाउस डैमेजेस इंफ्रास्ट्रक्चर एंड सेटलमेंट एंड देन वी हैव द फ्लड रिलीफ जो आपके पीएम फ्लड रिलीफ अकाउंट में जो पैसे आए हैं सर वो एसएमएस से आए हैं, वो मोबाइल ऐप से आए हैं या वो जिससे भी आए हैं. सर कैटेगरी वाइज आप इनको बाइफरकेट कर सकते हैं सारे डेटा को. फॉर एग्जांपल आप जिस प्रोविंस का डेटा देखना चाहें आप लेफ्ट साइड से कैटेगरी उस प्रोविंस पे आप डेटा देख सकते हैं. देन यू हैव द अदर कैटेगरीज लाइक आप अगर डेटा देखना चाहें डैमेजेस का, फिर आप डेटा देखना चाहें कैश असिस्टेंस का, देन आप राइस कॉटन शुगर कैन जिस चीज़ का भी सर आप डेटा देखना चाहें आप उसको हीट मैप के थ्रू इस पर प्रोजेक्ट कर सकते हैं. सर ये हमने ओपन स्टैक पे बनाया हुआ है और ये एक मॉड्यूलर बेस्ड है. इसमें तमाम जिस जगह से भी डेटा इंटीग्रेट करना चाहें वो इस पर इंटीग्रेट हो सकता है, चाहे वो NIH चाहे WHO चाहे वो डॉक्टर उमर साहब के एनालिटिक्स जो उनकी सुपरविजन में ही सर ये एनालिटिक्स हमने बनाया. उन्होंने हमें लीड दी थी, उसके ऊपर हमने ये हीट मैप अब उनसे हम मजीद इस पे डायरेक्शंस लेंगे कि सर इंटरफेसेस विद ऑल NDMS, PDMS, DDMS एंड NFRCC इनके साथ. एंड सर कमिश्नर ऑफिस इज ऑलरेडी इंक्लूडेड. अगर उनकी तरफ से कोई रिक्वायरमेंट है वो भी इस डैशबोर्ड पे आ जाएगी कि हमें टैंक चाहिए, हमें नेट चाहिए, वो भी सर इस पे आ जाएगी. सो वी आर इंटीग्रेटेड विद ऑल द रेलेवेंट डिपार्टमेंट्स. फूड सिक्योरिटी अगर बीज तकसीम होना है, उसको देना है, बिजाई करनी है, फर्टिलाइजर देना है. सर वी हैव मेंशन देयर ईमेल एड्रेसेस ओवर देयर. अगर किसी ने उनसे डायरेक्ट रब्ता करना है तो वो ईमेल एड्रेसेस भी अवेलेबल हैं हर मिनिस्ट्री का. एंड देन वी हैव सर जैसे मैंने बताया ओपन स्टैक है, हम किसी भी लेवल पे इंटीग्रेशन विद द डिफरेंट डिपार्टमेंट्स. सवाल इसलिए कर रहा हूँ मैं इसको समझ नहीं सकता क्लैरिटी जिस तरह तकसीम हुई है हो रही है चाहे वो कैश है कहीं है उसकी क्या रियल टाइम में. यस सर यू कैन सी रेगुलेट हो रही है. यस सर यू कैन सी. मैं अगर धातु का दिखाऊँ मैं सर अगर आपको स्ट्रेट सोबतपुर आपने सर विजिट भी किया, मैं आपको स्ट्रेट सोबतपुर पे ले जाता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सर. और स्ट्रेट में आपको तकसीम का रिलीफ एक्टिविटीज़ पे ले जाता हूँ सर. ये टेंट सर हमने 2050 टेंट यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट है. अगर सोबतपुर आगे बताइए कितना यहाँ पर पानी आया क्या सर. यहाँ पे डेथ्स जो हैं सर 4 डेथ्स मेल हुई हैं, 4 फीमेल हुई हैं, 1 चाइल्ड सर. एंड देन देयर आर इंजर्ड 2 मेल 2 फीमेल. ये इंजर्ड है सर. Then the damages हुए सर fully house damages is 1050. Then we have 1980 partially damaged, and then we have rice crop जो affect हुई है सर 17,991 हेक्टेयर सर. And then we have livestock जो affect हुए सर वो सर 4,170. ये affect हुए. और सर जो हमने रिलीफ किया था इस पर वो सर ये जैसे नीचे आ रहा है जो टेंट्स हैं 2050 टेंट्स हमने डिस्ट्रीब्यूट किए. मॉस्किटो नेट्स 11,000 2050 टेंट्स आपने किए हैं. लेट्स से भाई आज की PDM ने कितने की और NDM ने कितने की या NGO ने कितने की उसकी क्या डिटेल सर अभी नहीं है.
سر یہ دس از اوور آل جو ہمیں NFRCC سے سر ڈیٹا آ رہا ہوتا ہے اور وہ انٹیگریٹڈ ہوتا ہے. سر اگر مجھے اجازت تو میں سے ایک چیز جی سر اس میں دو چیزیں ہیں سر. ایک تو ڈیٹا انپٹ کرنا ہے, تو ڈیٹا جو ہے وہ ہمیں NFRCC سے ملے گا تو ہم اس میں انپٹ کریں گے. اور دوسری چیز سر جو ڈسٹرکٹس میں تمام DCs کے لیے اور کمشنر کے لیے جو ہم نے ڈیش بورڈ کی جو ان کے ساتھ شیئر کیے ہیں پاسورڈ, وہ جو ڈیٹا دیں گے وہ NFRC ویریفائی کر کے کرے گی, کیونکہ اگر وہ ویریفائی کیے بغیر ہوگا تو وہ انفلیٹڈ فگرز بھی ہو سکتی ہیں. جی سر جی سر بالکل ایگزیکٹلی. جی سر میں آپ کو ایسے بتا دوں کہ ڈیٹا بیس از ریڈی, ڈیٹا آ چکا ہوا ہے, اس کو پروجیکشن ہم جس طرح آپ کی ہدایت ہوگی ہم دے دیں گے. سنس کہ ڈیٹا از سر میں جی سر ابھی جو ایٹریبیوٹس سر ہمیں جو میجر ایٹریبیوٹس ہیں وہ تو یہ آ رہے ہیں جو اسپارکو اور NFRCC کے ایٹریبیوٹس ہیں جو ہم نے یہ مینشن کیا سر, اور مزید ڈرل ڈاؤن اس کو کیا جا سکتا ہے. ڈیٹا بیس ان کے پاس ہے, یہ ابھی رپورٹ اس کو کنسولیڈیٹڈ کریں, لیکن آپ نیکسٹ لیول کی جو PM صاحب کی خواہش ہے نا, آپ اس کا بریک اپ بھی دیں. وہ ڈیٹا بیس میں تو ہے سر, اٹ از اونلی کہ آپ یہاں پہ کیا کیونکہ لمیٹڈ اسپیس ہے, لیکن یہ اگر ریئل ٹائم انفارمیشن اس میں نہیں آ رہی ہے سر جو پورٹل بنا ہے جس پہ ہم نے ٹریننگ دی ہے وہ تو ریئل ٹائم انپٹ ہوں گے تو اس پہ آنے شروع ہو جائیں گے ایز آن ٹوڈے. میں نیچے آپ نے اس کا بتایا اب یہ صحبت پر میں آپ نے بتایا اور کیش ڈسٹریبیوشن جو اور ٹوٹل کیش ڈسٹریبیوشن ہماری ہے سر دس ڈیٹا از کمنگ فرام دا بیس, تو ہم وہ ویزیبل ہو رہا ہے اور بھی کلاسیفائی کر دیں گے. اچھا میں پوچھوں کہ یہ ڈیٹا کب تک کا ہے؟ آفٹر آل یہ کوئی انفارمیشن جو ہے یہ تو اور بھی ہوں گے ریسیپینٹ جو زیادہ تر کتنے ہیں کہ کتنے وہاں پر افیکٹیز کتنوں کو مل گیا کتنے رہ گئے؟ جی سر وہ سر یہ میں آپ کو یہاں ڈیش بورڈ سے بھیا آپ بتا رہے ہیں وہاں واپس آئیں گے وہاں پر ہے نا, واپس آئیں اسی جگہ وہ دیکھیں ٹوٹل افیکٹیز ہیں 190. جی سر 114 کو ہو گیا. یہ 114 جو ملے ہیں جی سر کب تک ملے ہیں, کس ڈیٹ, آج کی ڈیٹ ہے, کل کی ڈیٹ ہے, کیا ہے؟ سر یہ ریفلیکشن ہم دے دیں گے, ڈیٹا از اویلیبل, ہم اس کو ریفلیکٹ مزید ٹریکر ڈاؤن کر دیں گے سر. اچھا میں آپ سے پوچھوں کہ یہاں پہ اگر پوٹینشیل کوئی نیٹ سے کوئی فارمیشن ہو رہی ہے کلاؤڈس کی کہیں اپنا تھرو میٹ آپ کو انفارمیشن ملی ہوگی تو وہ کیا ہے, میں وانٹ ٹو نو. سر میٹ کا سر اس میں بھی ڈیٹا نہیں ہے, میٹ کا نہیں لگا. This is absolutely insufficient. We are wasting each other's time. I am not going to inaugurate this today. I'm sorry. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے بالکل. بھائی آپ کی جو انفارمیشن جو ریلیونٹ انفارمیشن وہ نہیں ہے اور انٹرفیسنگ نہیں ہے تو یہ کیسا ڈیش بورڈ ہے؟ یہ ہاٹ اسپاٹس, میں نے آپ کو ابھی یہ ہاٹ اسپاٹ تھا, میں نے ان وے پوچھا کہ بھائی کہاں کلاؤڈ انفارمیشن رین خدا نہ خاصا کہاں ہو سکتی ہے, تو اگر وہ میٹ کو اگر آپ نے انٹرفیس نہیں کیا تو یہ کیسا ڈیش بورڈ ہے؟ This should be trashed. یہ تو میرا خیال ہے اس کو یہیں رکھیں, یہ تو بالکل ہم اٹس اے جوک. میں ایفرٹ میں جو کوشش ہے میں اس کی بالکل میں نفی نہیں کر رہا. اپنا احسن صاحب اور منسٹر صاحب آپ پوری کوشش کی ہے بالکل, لیکن اٹس ناٹ, دس از ناٹ ڈیش بورڈ وچ وی آل امیجن. یہ تو ایک اسٹیشنری چیز ہے جس میں آپ فگر بھر دیں, دیٹس اٹ. میں ڈینگی کی بات کرتا ہوں. اف آئی وانٹڈ نو کہ ایز ایس پی کہاں پر جو ہاٹ اسپاٹس ہیں, دے وڈ ٹیل می کہ جی یہ ہاٹ اسپاٹس ہیں.
باقاعدہ ان کا سسٹم تھا, وہ ٹیلی فون وہاں پر موجود تھے, موبائل فونز, لوگ تھے, they would in real time pass on the information to the dashboard.